बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। GNN के साथ मैं हूं तनसीर ज़ैद और मैं हूं सानिया चौधरी। सबसे पहले आपको बताएं कि सहाफ़ी इमरान रियाज बाजियाब होकर घर वापस पहुंच गए। फैमिलीज़ राय ने इस हवाले से तस्दीक कर दी है। फैमिलीज़ राय का ये कहना है कि इमरान रियाज इस वक्त बखैर वाफियत अपनी फैमिली के साथ हैं। दूसरी जानिब सियालकोट पुलिस ने भी फेसबुक और ट्विटर पर इमरान रियाज की बाजियाबी की इतला दे दी। अपने ट्विटर अकाउंट पर सियालकोट पुलिस ने लिखा कि सहाफ़ी इमरान रियाज बाजियाब हो गए और घर पहुँच चुके हैं। उधर इमरान रियाज के वकील मियाँ अली इशफाक ने भी बाजियाबी की तस्दीक करते हुए कहा कि अल्लाह के ख़ास फजलो करम और रहमत से अपने शहजादे को फिर लेकर आ गया हूँ। नाकाबिले बयान हालात के बावजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह बेहतरीन दिखाया। इस वक्त सिर्फ बेपनाह शुक्र कर रहा हूँ। इमरान रियाज को 9 मई वाक़े के बाद सियालकोट पुलिस ने सियालकोट एयरपोर्ट से हिरासत में लिया था। इमरान रियाज के वालिद ने लाहौर हाई कोर्ट में उनकी बाजियाबी के लिए पटिशन दायर कर रखी थी। लाहौर हाई कोर्ट ने सियालकोट पुलिस को इमरान रियाज की बाजियाबी के अहकामात जारी कर रखे थे। मुबैना गैर शरई निकाह केस में चेयरमैन PTI का अदालत पेशी का मामला सुप्रिंटेंडेंट अटक जेल चेयरमैन PTI को अदालत पेश नहीं करेंगे। सुप्रिंटेंडेंट अटक जेल ने सिविल जज को खत लिखकर आगाह कर दिया है और खत में ये कहा गया है कि चेयरमैन PTI को अटक जेल से बाहर लाना खतरे से कम नहीं होगा। तहरीक इंसाफ का निगरान वज़ीर आज़म के इंतख़ाबात के हवाले से बयान पर रद्द-ए-अमल। तर्जुमान तहरीक इंसाफ का कहना है कि PTI सबसे बड़ी और वफाकी सतह पर आवाम की वाहिद नुमाइंदा सियासी जमात है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ मकबूल तरीन सियासी कायद हैं। तहरीक इंसाफ और पार्टी चेयरमैन की शमूलियत के बगैर करवाया गया कोई भी इलेक्शन गैर आइनी, गैर कानूनी और गैर इखलाकी होगा। आवाम ऐसे इलेक्शन को हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरीम नवाज कहती हैं कि अवाम की उम्मीद नवाज शरीफ वतन वापस आ रहे हैं। नवाज शरीफ के आने से सिर्फ आइन शिकन परेशान है। मुस्लिम लीग नून आज़ाद जम्मू कश्मीर के मुशावरती इजलास से खिताब करते हुए मरीम नवाज ने कहा, नवाज शरीफ ने ही अवाम को हमेशा रिलीफ दिया। कश्मीरियों और पाकिस्तानियों के मुजरिम अवाम के कहर से नहीं बच सकते। चेयरमैन PTI कई साल जेल से बाहर नहीं आएंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ का गखर मंडी में कन्वेंशन से खिताब। कहा, जो बल्ला उठाकर चलते थे आज बल्ला कहीं और, वो कहीं और है। जहलम के चौधरी ने चौधरियों की नाक कटवा दी। 21 अक्टूबर नवाज शरीफ की वापसी की फाइनल तारीख है, जिसमें रद्द-ओ-बदल का कोई इम्कान नहीं। मैं कहता था ये गरूर टूटेगा। मैं आपको कहता था कि ये माफीनामे लिख के देगा। मैं आपको कहता था कि ये कहेगा कि मैं सबसे बातचीत करने को तैयार हूं। ये बात इसलिए करने को तैयार है क्योंकि इसको पता चल चुका है कि अब पाकिस्तान की सियासत में इसकी कोई जगह नहीं है। अगर इनका ख्याल है कि ये झूठ बोल के, मुनाफकत करके, सोशल मीडिया पे तराने लगा के इलेक्शन जीत जाएंगे, तो मैं कहता हूं आके PP 53 में देखो, यहां पे बल्ले का नाम लेने वाला कोई नहीं बचा। जो बल्ला उठा के फिरते थे वो भी आज कहीं और हैं और बल्ला कहीं और है। मौसम की बात करें, मौसम तब्दील होने लगा। बाबूसर टॉप, नांगा पर्बत, बटुगा टॉप पर वक्फे वक्फे से बर्फबारी। इस्लामाबाद समेत मुल्क के बेशतर शहरों में गरज चमक के साथ बारिश खुनकी बढ़ गई। पंजाब में अटक, रेनाला खुर्द, झंग और मरी में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। पेशावर, चारसदा, एबटाबाद, सवाबी समेत आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई। महकमे मौसमियात ने मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में आज भी बारिश की पेशगोई की है। इस हवाले से आपको बताएं कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम तब्दील होने लगा है। और अगर बात करें बाबूसर टॉप की, नांगा पर्बत, बटुगा टॉप पर वक्फे वक्फे से बर्फबारी जारी है। आंखों की बीमारी के जाली इंजेक्शन का धंधा, कई अफराद बीनाई से महरूम हो गए। लाहौर, मुल्तान, कसूर, सादिकाबाद से ज्यादा शिकायत सामने आ रही हैं। मरीजों को लगाया जाने वाला वेस्टर्न इंजेक्शन पाकिस्तान में रजिस्टर्ड ही नहीं। जाली इंजेक्शन लाहौर के निजी हॉस्पिटल की फार्मेसी में तैयार होने का इंकशाफ। 2 मुल्जिमान नवीद अब्दुल्ला और बिलाल रशीद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।
पंजाब में जाली अद्वियात का धंधा उरूज पर। गैर मेयारी इंजेक्शन लगने से दर्जनों मरीज मुतासिर, मुतअद्दिद बिनाई से महरूम। मरीजों को लगाया जाने वाला एवेस्टिन इंजेक्शन पाकिस्तान में रजिस्टर्ड ही नहीं है। मुजरे सेहत इंजेक्शन लाहौर के निजी अस्पताल की फार्मेसी में तैयार होने का इंकशाफ हुआ। महकमे सेहत ने सप्लायर नवीद अब्दुल्ला और बिलाल रशीद पर मुकदमा दर्ज करवा कर फार्मेसी को सील कर दिया। निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम के मुताबिक मार्केट से गैर मेयारी इंजेक्शन का सारा स्टॉक उठा लिया गया है। जराये के मुताबिक असल इंजेक्शन की कीमत 40,000 से 1 लाख रुपए तक है, लेकिन घर में तैयार किए जाने वाले जाली इंजेक्शन 1200 रुपए में फरोख्त किए जा रहे थे। कसूर में जाली इंजेक्शन लगने से 6 से ज्यादा अफराद की बिनाई खत्म हो गई। मुतासरा अफराद को रहमत अस्पताल लाहौर लाया गया, जहां ऑपरेशन के बावजूद मरीजों की बिनाई वापस न आई। 20 तरीक को आखिरी टीका लवाया है, 21 तरीक को मैं नजर आने मेरे बंद हो गया है। मैं दोबारा उन्होंने को गया 21 तारीख ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ 20 ਤਰੀਕ ਟੀਕੇ ਲੱਗੇ ਆਏ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਹੋਰ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਰਹਿਮ ਹਸਪੀਟਲ ਆਪ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ। ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾਇਆ ਤੇ ਕੱਲ ਮੈਂ ਪੱਟੀ ਲਵਾਈ ਹੈ ਤੇ ਪੱਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ਨੀ ਮੇਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੋਈ ਪਈ। कसूर में मुतासरा अफराद में पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा चौधरी मंजूर अहमद के छोटे भाई और दोस्त भी शामिल है। उनका कहना है कि पूरी दुनिया में इंजेक्शन पर पाबंदी है, पाकिस्तान में कैसे आ गया? 2011 में इसी वजह से जो लोग ब्लाइंड हो रहे थे, लोगों की बिनाई जा रही थी, अमेरिका में बैन हुआ और 2016 में इंडिया में बैन। और अगर इधर आ रहा है तो असल सवाल तो ये है कि जाली बनाना तो उससे अगला अमल है, लेकिन अगर आ रहा है तो किस तरीके से आ रहा है, किसने इसको इजाजत दी है, समझ लो क्या है। इंजेक्शन से मुतासरा अफराद का कहना है कि पंजाब में अद्वियात की कीमतें और क्वालिटी चेक करने वाले इदारे अब तक क्या कर रहे हैं? अगर ये इदारे और अफराद अपना काम कर रहे होते तो इनकी आंखों की बिनाई न जाती। असबाब सेहत पर कुफले जबर है। नाज़रीन, इंजेक्शन से दर्जनों अफराद की बिनाई ख़त्म होने का मामला पंजाब हुकूमत की तहकीकाती कमेटी के इजलास में हुकाम की ब्रीफिंग। इंजेक्शन की मार्केट में कीमत 28 से 40 हज़ार रुपये है। इंजेक्शन की वायल 100 मिलीग्राम की होती है। आँखों के लिए 1.2 मिलीग्राम खुराक इस्तेमाल की जाती है। एक इंजेक्शन से 1 से 1.5 लाख रुपए तक कमाई की गई। इंजेक्शन से दर्जनों अफराद मुतासिर हुए हैं। लाहौर में पंजाब हुकूमत की कायम करदा तहकीकाती कमेटी का इजलास हुआ। तहकीकाती कमेटी के सरबराह डॉक्टर असद असलम ने इजलास की सदारत की। इजलास में बताया गया कि एवेस्टिन इंजेक्शन की वायल 100 मिलीग्राम होती है। आंखों के लिए 1.2 मिलीग्राम खुराक इस्तेमाल की जाती है। एक इंजेक्शन में से 83 खुराकें निकाली जा रही थी। हर खुराक की कीमत 1500 से 2000 रुपए रखी गई थी। आंखों के लिए अलग खुराक से कम आमदन वाले अफराद की पहुँच तक लाया गया। एक इंजेक्शन पर 1 लाख से 1,50,000 तक का फायदा कमाया जा रहा था। इंजेक्शन की मार्केट में कीमत 28,000 से 40,000 रुपए है। ब्रीफिंग में बताया गया कि इंजेक्शन मुख्तलिफ निजी और आंखों के ट्रस्ट अस्पतालों को दिया जाता था। हर मरीज को जरूरत के मुताबिक खुराक लगती है। उधर मुतासरा मरीज अब्दुल्ला खान ने कहा है कि 2 रोज कबल लगने वाला आखिरी इंजेक्शन पहले की निस्बत मुख्तलिफ था। चंद घंटों बाद ही आंख बहुत ज्यादा सुर्ख हो गई और मुझे नजर आना बंद हो गया। 21 सितंबर को जितने भी मरीजों को इंजेक्शन लगे सबकी बिनाई जा चुकी है। इंजेक्शन के चंद घंटे बाद रात को मेरी आंख बहुत ज़्यादा सुर्ख हो गई और मुझे उसमें से बिल्कुल दिखाई देना बंद हो गया। तो जितने पेशेंट्स को 21 सितंबर की डेट में इंजेक्शन लगे हैं, जिन पेशेंट से मैं मिला हूँ, वो बेचारे सभी इसी के मारे आए हुए थे कि जो इंजेक्शन लगा है उनको परसों उनके सबकी आँख ख़त्म हो चुकी है। इजलास में बताया गया कि पंजाब के मुख्तलिफ अजला के ड्रग इंस्पेक्टर्स को टास्क सौंप दिए गए हैं। लाहौर के अलावा अद्वियात बनाने वाले दीगर वेंडर्स की तलाश शुरू कर दी गई है। पंजाब में आशुबे चश्म की वबा और इंजेक्शन के इस्तेमाल से बास मरीजों की बेनाई जाने का वाक़या। निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी का इंक्वायरी रिपोर्ट आने तक इंजेक्शन की फ़रोख्त रोकने और स्टॉक मार्केट से उठाने का हुक्म। निगरान वज़ीर का अहम इजलास में कहना था कि जिन शहरों में मरीजों की बेनाई मुतासिर हुई वहाँ के ड्रग इंस्पेक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई की जाए। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन को मुतल्लिका क्लिनिक्स की जाँच पड़ताल का हुक्म भी दिया गया है। मुल्क में बुखार के लिए इस्तेमाल होने वाले सिरप के गैर मयारी होने का इंकशाफ। ड्रैप ने बुखार में इस्तेमाल होने वाले सस्पेंशन पैराडोल को गैर मयारी करार देते हुए कंपनीज़ को मुतासरा बैच मार्केट से उठाने की हिदायत कर दी। तफसीलात इस्लामाबाद से तैयार करदा इस रिपोर्ट में।
ملک میں جان بچانے والی غیر معیاری ادویات کی فروخت کا انکشاف۔ ڈریپ نے دوا کا ایک بیچ غیر معیاری قرار دے دیا۔ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے پیڈولل سسپینشن کا پروڈکٹ ریکال الرٹ جاری کر دیا۔ ڈریپ کی جانب سے جاری الرٹ میں بیان کیا گیا کہ پیڈولل سسپینشن پیراسیٹامول فارمولے سے تیار کردہ ہے۔ پیڈولل سسپینشن کے بیچ 167 کو غیر معیاری قرار دیا گیا ہے۔ پیڈولل سسپینشن JSSM فارما رسالپور کی تیار کردہ ہے۔ پیڈولل بیچ کو فیڈرل ڈرگ اینالسٹ CDL کراچی نے غیر معیاری قرار دیا۔ ماہرین کے مطابق پیڈولل سسپینشن بخار جسم درد کے علاج میں استعمال کیا جاتا ہے۔ غیر معیاری دوا کا استعمال مریض کی جان کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ ڈریپ الرٹ میں ہدایت کی گئی کہ فارماسسٹ کمپنیز پیڈولل سسپینشن کا متاثرہ بیچ سپلائی نہ کریں اور پیڈولل سسپینشن کا متاثرہ بیچ مارکیٹ سے واپس اٹھا لیا جائے۔ الرٹ کے مطابق کیمسٹ پیڈولل سسپینشن کا متاثرہ بیچ فارما کمپنی کو واپس کریں اور ڈریپ کی صوبائی ٹیمیں میڈیسن مارکیٹ میں سرویلنس بڑھائیں۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ MQM پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اقتدار آیا تو سب کے لیے آئے گا، ہمارے امیدواروں کے پاس کردار کی ڈگری کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ سینیٹر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال نے کہا کہ آج MQM پہلے سے زیادہ مضبوط ہے۔ راشد صدیقی کی رپورٹ۔ کراچی کے علاقے ماری پور ہاکس بے میں MQM کے الیکشن آفس کا افتتاح۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کنوینر MQM پاکستان خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ متحدہ جدوجہد کا آغاز کر رہے ہیں۔ جن لوگوں کو اختیار ملا انہوں نے کراچی میں ایک قطرہ پانی نہیں دیا۔ MQM کو ختم کرنے والے ختم ہو رہے ہیں۔ جنہوں نے نصف صدی سے جن کو ووٹ دیا تھا انہوں نے ان کے لیے حق میں ایک قطرہ پانی کا اضافہ نہیں کیا۔ اس تحریک کو ختم کرنے والے ختم ہو رہے ہیں۔ سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال نے کہا کہ حرام کھانے اور حلال کھانے والوں کا فرق عوام پر ظاہر ہو گیا۔ 75 سال سے حکمران کہتے رہے ہمارا ساتھ دو، ہم آسمان سے تارے توڑ کر لا دیں گے۔ اگر حکمرانوں کی بات 5% بھی ٹھیک ہوتی تو معصوم بچے گٹر میں گر کر مرتے نہیں۔ 75 سالوں میں کیے گئے وعدے اگر 5% سچ ہوتے تو آج ہماری گلی محلوں کے یہ حالات نہیں ہوتے۔ حرام کھانے والوں کا اور بغیر پیسے حرام کھائے شہر بنانے والوں کا فرق تمہارے سامنے صاف ظاہر ہو گیا ہے۔ مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ ہم نے پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجانے کی بات نہیں کی بلکہ قانون میں رہتے ہوئے اپنا حق مانگا۔ کیمرامین اظہر بھٹی کے ساتھ راشد صدیق GNN کراچی۔ سندھ کے سابق وزیر ناصر حسین شاہ نے آئندہ انتخابات میں سندھ سے کلین سویپ کا دعویٰ کر دیا۔ سعید غنی کہتے ہیں کہ 2018 کے الیکشن میں ڈاکہ ڈالا گیا۔ رانا خالد محمود کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ کراچی کے علاقے لیاری میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی سالگرہ کی مناسبت سے تقریب۔ سابق وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی ساؤتھ اور سینٹرل پنجاب کے علاوہ KPK اور بلوچستان سے بھی سیٹیں لے گی۔ ان کا کہنا تھا تحریک انصاف کا لیڈر کہتا تھا سندھ ہمارا ہے ہی نہیں۔ یہ جو نااہل وفاقی حکومت تھی PTI کی، جس میں عمران خان کہتا تھا کہ سندھ تو میرا ہے ہی نہیں، اور انہوں نے ہمیں بہت زیادہ رکاوٹیں ڈالی۔ سعید غنی نے MQM پر لفظی وار کر دیے، کہا متحدہ ایک بار پھر سے چور دروازے سے آنا چاہتی ہے، اب MQM بدماشی سے الیکشن میں نہیں آ سکتی۔ MQM ایک مرتبہ پھر وہ ماضی کے چور دروازے استعمال کر کے کراچی کی سیٹیں حاصل کرنا چاہتی ہے۔ لوگوں نے تمہیں ووٹ نہیں دیا اور اسی بدماشی کے طریقے سے تمہیں جتوانے کی کوشش کی گئی تو پاکستان پیپلز پارٹی اس دھاندلی کو تسلیم نہیں کرے گی۔ سینیٹر نثار احمد کھوڑو کا کہنا تھا الیکشن سے بھاگنے والے کوئی اور ہوں گے، عوام ملک سے بھاگنے والوں کو پہچان چکے ہیں، ہمارے لوگ علاج بھی اپنے ہی ملک میں کرواتے ہیں۔ الیکشن سے بھاگنے والے کوئی اور ہوں گے، جو ملک سے باہر چلے جاتے ہیں ان کو بھی پہچان چکے ہیں۔ تقریب سے سینیٹر یوسف بلوچ، جاوید ناگوری اور دیگر نے بھی خطاب کیا، جبکہ اس موقع پر بلاول کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا۔ کیمرامین سہیل برفت کے ساتھ رانا خالد محمود GNN کراچی۔ پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وسان کہتے ہیں عام انتخابات سے پہلے چیئرمین PTI کی مشکلات میں اضافہ ہوتا دیکھ رہا ہوں۔ نواز شریف حالات دیکھ کر پاکستان واپس آئیں گے، اکتوبر میں معلوم ہو جائے گا نواز شریف وطن واپس آ رہے ہیں یا نہیں۔ عوام اور جالے تیاری کریں، 28 جنوری کو الیکشن ہوں گے، احتساب کا عمل الیکشن کے بعد بھی جاری رہے گا۔ یار یہ تو بڑی آپ صاحب کو پتہ ہے کہ ہمیشہ یہ اتحاد بنتے ہیں، تو نئی بات تو نہیں ہے۔ MQM بھی ہمارے GDA والوں کے ساتھ، GDA تو ہے ہی نہیں،
اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی وہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ نواز لیگ بھی آگے چل کر کے ان کے ساتھ ہو، اور جماعت اسلامی کچھ قوم پرست ہمارے ساتھ کچھ ان کے ساتھ. تو یہ علاق ہوں گے. پہلے کب جب فیئر الیکشن ہوئی ہے علاق کے بننے کے بعد کوئی انہوں نے سیٹیں جیتی ہیں جو اب جیتیں گے. ہمارا عوام پہ بھروسہ ہے تو ہم اکثریت سے جیت کے آئیں گے. یہ یقیناً یہ بلاول صاحب کا پریشر بھی تھا اور اسٹریٹجی بھی تھی الیکشن کرائی جائے. اب تو 4 ماہ ہے کیئر ٹیکر حکومت. مہنگائی جو ہے یہ ہے انٹرنیشنل فینامنا ہے. یہاں اگر آپ ایکسپورٹ زیادہ نہیں کریں گے تو اور امپورٹ زیادہ کریں گے تو ظاہر ہے یہ نقصانات ہوتے ہیں. پیٹرولیم مصنوعات اور اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے خلاف جماعت اسلامی کا کوئٹہ میں گورنر ہاؤس کے باہر دھرنے سے خطاب کرتے ہوئے سراج الحق کا کہنا تھا کہ مہنگائی کے باعث ملک کے 25 کروڑ عوام 2 وقت کی روٹی کھانے کو ترستے ہیں. حکمران جماعت پیٹرول، گیس اور بجلی کی قیمتوں میں اضافہ فوری واپس لے. بڑھتی مہنگائی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کے خلاف جماعت اسلامی کی جانب سے گورنر ہاؤسز کے باہر دھرنوں کا سلسلہ جاری ہے. پشاور اور لاہور کے بعد کوئٹہ میں گورنر ہاؤس کے سامنے احتجاجی دھرنا دے دیا. دھرنے میں صوبائی قیادت اور کارکنان کی بڑی تعداد شریک ہوئی. دھرنے سے خطاب میں امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کہنا تھا کہ نااہل اور کرپٹ قیادت کی وجہ سے ملک روز بروز دلدل میں دھنستا جا رہا ہے. پاکستان کے گورنر ہاؤسز کے اندر اور باہر الگ الگ دنیا ہے. تینوں حکمران جماعتوں نے عوام کے نہیں اپنے اور مافیاز کے مفاد میں کام کیا. میں اس لیے چاہتا ہوں کہ ان چوروں اور لٹیروں کے اثاثوں کو بیچ کر پاکستان کے قرض ادا کیا جائے اور ان کی چوری اور لوٹ مار کا بوجھ مجھ پر اور میری قوم پر نہ ڈالا جائے. سراج الحق کا کہنا تھا کہ آئی پی پیز کے مہنگے معاہدوں کے ذمہ داران کا احتساب ہونا چاہیے. پیٹرول اور گیس کے نرخ کم کیے جائیں. اشیاء خورنوش عوام کی پہنچ تک لائی جائیں. نتائج کے حصول تک تحریک جاری رکھیں گے. ملک میں روزمرہ استعمال کی اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ نہ روکا جا سکا. سبزی، دالوں اور گوشت وغیرہ کے آئے روز بڑھتے ریٹس نے عوام کی چیخیں نکلوا دی ہیں. شہری کہتے ہیں اب تو پیٹ کا دوزخ بھرنا بھی مشکل ہوتا جا رہا ہے. پیٹرولیم مصنوعات مہنگی اشیاء ہونے کے آفٹر شاک. اشیاء ضروریہ کی قیمتیں آسمانوں کو چھو گئیں. چکن، سبزی، پھل، دالیں کچھ بھی سستا نہ رہا. بڑھتی قیمتوں کے باعث موسمی سبزیاں بھی آدمی کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں. لاہور میں آلو 90، شلجم 180، گاجر 200 اور شملہ مرچ 240 روپے کلو فروخت ہو رہی ہے. چکن بھی 500 روپے سے اوپر چلا گیا. شہری ریٹ سن کر کانوں کو ہاتھ لگانے لگے. ادرک 80 روپے مہنگی ہوئی ہے آج کے دن میں. لہسن 90 روپے مہنگا ہوا ہے آج کے دن میں کلو. اس کے بعد جو آلو ہیں، آلو آج 10 روپے مہنگے ہوئے ہیں. بیلے وہ بارے میں نہیں، سبزی ہے وہ بارے میں نہیں. کیا کریں، غریب بندہ تو مرا ہوا بالکل اس وقت نا. اور وہ انہوں نے 180 کا ہے، وہ پیچھے میں پوچھ کے آئی ہوں. 220 کا ہے، اس سے پیچھے پوچھ کے آئی ہوں. انہوں نے کہا جی 200 روپے. اسلام آباد کے سستے بازار بھی مہنگائی کی زد میں آ گئے. کسی بھی چیز کا بھاؤ عام مارکیٹ سے کم نہیں. کچن چلانے میں مشکلات پر خواتین بھی گھروں سے باہر نکلنے پر مجبور ہیں. اب بچوں کی فیسیں ادا کریں، بجلی کا بل ادا کریں، گیس کا بل ادا کریں، یا پھر گھر والوں کے لیے کھانا پینا، سبزیاں یا پھل فروٹ، تو اب ہماری سوچ سے ہی دور ہو گئی. پہلے بچت تو بہت زیادہ ہوتی تھی، تقریباً نظام چل جاتا تھا، لیکن ابھی بچت بھی نہیں ہے اور مہنگائی بھی بہت زیادہ ہو گئی. یہاں پر پچھلے ہفتے جو ہم اشیاء خریدنے آئے تھے اس کی نسبت کم از کم 15 سے 20% اشیاء مہنگی ہو گئی ہیں. مسلسل مہنگائی جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. عوام بہت پریشان ہے اور غریب بندوں کا تو کوئی حل نہیں ہے. ملتان میں ہفتے کے دوران قیمتوں میں 40 روپے تک اضافہ ہو گیا. کوئٹہ میں مرغی کا گوشت 4 دن میں 40 روپے مہنگا ہو کر 620 روپے کلو ہو گیا. لاہور میں دالوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے نے غریبوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے. آٹا، چینی، سبزیوں کے بعد دالوں کی قیمتوں کو بھی پر لگ چکے ہیں. دال کی فی کلو قیمت 580 روپے تک پہنچ چکی ہے. صارفین کا کہنا ہے کہ قیمتوں کو چیک کرنے کا کوئی سسٹم نہیں، جس کی وجہ سے مہنگائی بڑھ رہی ہے. عوام کے لیے بری خبر، آٹا، چینی اور سبزیوں کے بعد دالوں کی قیمتوں میں بھی ہوشربا اضافہ. غریب اور متوسط طبقے کے لیے پہلے گوشت کھانا مشکل تھا، اب دال بھی پہنچ سے دور ہو گئی. مختلف دالوں کی قیمت میں 40 سے 80 روپے کلو کا اضافہ ہوا ہے. اوپن مارکیٹ میں مسور کی دال 40 روپے اضافے سے 340 روپے کلو میں فروخت. دال ماش کی قیمت 580 روپے فی کلو مقرر. بازاروں میں دال مونگ 20 روپے اضافے کے ساتھ 280 روپے کلو میں بک رہی ہے. ثابت مسور
340 रुपए किलो में फरोख्त। सफेद चने 460 रुपए फी किलो हो गए। शहरी बढ़ती कीमतों से परेशान हैं। कहते हैं अब तो दालें खरीदने की कुव्वत भी खत्म होने लगी है। सैलरी एक बंदे की 20,000 है या 25,000 है, वो सैलरी अपनी मैं घर पूरा महीना मैनेज नहीं कर सकता। महंगी हो चुकी है, ना कोई इंसान कोई खा सकता है, सिर्फ देख ही सकता है। अवाम का कहना है कि महंगाई ने दिहाड़ीदार तबके को सबसे ज्यादा मुतासिर किया है। मुतवस्सित तबका तो महंगाई की चक्की में पिस कर रह गया है। हुकूमत महंगाई को कंट्रोल करने के लिए फौरी इक़दाम करे। महंगाई का तूफान, शहरी परेशान। पेशावर में नान बाइयों ने रोटी की कीमत में इजाफे का इंदिया दे दिया है। नान बाई एसोसिएशन के मुताबिक 140 ग्राम रोटी की कीमत 30 रुपये करेंगे, जिसके लिए ज़िले इंतज़ामिया को दरख्वास्त दी है। देखते हैं अलिशबा खटक की रिपोर्ट। महंगाई का जिन हुआ काबू से बाहर। पेशावर में नान बाइयों ने भी 20 रुपए रोटी की कीमत में 10 रुपए इजाफे करने की तैयारी कर ली। नान बाई कहते हैं कि आटा महंगा होने और गैस और बिजली के बिलों में इजाफे के बाद रोटी 20 रुपए में नहीं बेच सकते। तो आटा बहुत महंगा हो गया और जब रेट दिया तो 10,000 का रेट था उस वक्त, अभी 12,000 का रेट है। तो नंबई का गैस भी नहीं है, LPG का इस्तेमाल करता है और बिल भी ज्यादा आता है। रोटी की कीमतों में इजाफे का सुनकर शहरी सख्त परेशान है। कहते हैं दीगर अशिया तो पहले से ही महंगी थी, अगर रोटी की कीमत भी बढ़ गई तो जीना और भी मुश्किल हो जाएगा। जो गरीब एक वक्त की रोटी खाता था उससे भी उसे फारग कर दिया। क्या कर दूं, बहुत ज्यादा मजबूर है। महंगाई हर रोज बढ़ाता है, हर रोज बढ़ाता है। बगैर रोटी के जिंदा नहीं रह सकता, वो उसको खाना पड़ता है, मजबूरी है। तो क्या करेंगे लोग, कहाँ जाएंगे? नान बाइयों की जानिब से रोटी की कीमत में खुद साख्ता इजाफा आवाम के मुंह से निवाला छीनने के मुतरादिफ होगा। कैमरामैन अरसलान तारिक के साथ अलिशबा खट्टक, GNN पेशावर। सेक्रेटरी तवानाई राशिद लंगड़ियाल कहते हैं कि मर्दान को सालाना 34 अरब की बिजली फराहम की जाती है, जबकि वसूली 23 अरब है। बिजली चोरों के खिलाफ जारी ऑपरेशन के 18वें रोज मजीद सैकड़ों गैर कानूनी कनेक्शन मुनक़ता कर दिए गए। करोड़ों रुपए के जुर्माने भी किए गए। मुख्तलिफ इलाकों से 2 दर्जन से जायद बिजली चोरों को गिरफ्तार किया गया। बिजली चोरों के खिलाफ शिकंजा मजीद सख्त। मजीद 800 से जायद बिजली चोर पकड़ लिए। मर्दान में बिजली चोरी के रिकॉर्ड कायम हो गए। सेक्रेटरी तवानाई राशिद लंगड़ियाल ने कहा मर्दान और दवात से 7 अरब रुपए ज्यादा की बिजली चोरी की जा रही है। दोनों शहर एक ही डिस्को एक ही सूबे में है और उनकी आबादी भी एक जैसी है। राशिद लंगड़ियाल ने कहा कि मर्दान में जितनी मालियत की बिजली चोरी होती है उससे 60 बुनियादी मरकज सेहत और 10 डिग्री कॉलेजेस तामीर हो सकते हैं। सदादे बिजली चोरी मुहिम के दौरान लेस्को रीजन में मजीद 462 गैर कानूनी कनेक्शंस का पता चला और मुनक़ता कर दिए गए। 3 करोड़ 78 लाख से ज्यादा के जुर्माने किए गए। 21 बिजली चोरों को गिरफ्तार किया गया। मैपको डिस्को की टीम्स ने 24 घंटों में 140 बिजली चोर पकड़ लिए। 99 के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए। जनूबी पंजाब से 2 बिजली चोरों को गिरफ्तार किया गया। गुजरावाला में मजीद 67 बिजली चोर पकड़ लिए गए। मुलजिमों को डिटेक्शन यूनिट्स की मद में 54 लाख के जुर्माने किए गए। आइस्को रीजन में 47 गैर कानूनी कनेक्शन मुनक़ता करके 3 बिजली चोरों को गिरफ्तार कर लिया गया।